अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे ज़िक्र मीर के बारे में। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि मीर तकी मीर जो है वो अदब के हमारे एक बड़ी हस्ती रहे हैं। और जो अब कोई बड़ी हस्ती हो और उसके बारे में मालूमात ना हो, सिर्फ वो अदब तक ही महदूद रहे, तो ऐसा हो नहीं सकता। उन्होंने जो है वो अपनी खुद नविश्त भी लिखी है, जिसके बारे में हम बात करेंगे, और उनकी जो खुद नविश्त है उसी का नाम है ज़िक्र मीर। तो चलिए आज की अपनी इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ज़िक्र मीर के तारुफ़ के बारे में। तो ज़िक्र मीर जो है वो मीर तकी मीर की खुद नविश्त है। उर्दू शायरी, उर्दू शायर ने सबसे पहले अपनी खुद नविश्त लिखी और जो वक्त की गर्द से महफूज रह गई मीर की खुद नविश्त ज़िक्र मीर है। ज़िक्र मीर फ़ारसी में लिखी गई थी और 1928 में मौलवी अब्दुल हक ने इसे मरतब करके औरंगाबाद से शाये किया। उर्दू के लिए इस किताब की अहमियत को समझते हुए निसार अहमद फ़ारूक़ी ने मीर की आप बीती के उन्वान से इसका उर्दू ज़बान में तर्जुमा किया, जिसका पहला एडिशन 1957 में बुरहान दिल्ली से शाये हुआ और दूसरा जो है वो 40 साल बाद 1996 में अंजुमन तरक्की उर्दू नई दिल्ली से छापा। इस किताब के तर्जुमे की ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि उर्दू वाले भी जाने कि जिस शायर को खुदाए सुखन कहा गया है और जिसकी अज़मत का एतराफ़ गालिब, ज़ौक़ और नासिर जैसे बड़े शौरा ने किया है, ख़ुद भी अपनी अज़मत का इस दर्जा एतराफ़ था कि उन्होंने ये शेर लिख दिया कि तुम कभी मीर को चाहो कि वो चाहे है तुम्हें, तुम कभी मीर को चाहो कि वो चाहे है तुम्हें, और हम लोग तो सब उनका अदब करते हैं। तो ये एक तफसीली खुद नविश्त है जो कि ज़िक्र मीर का हूबहू उर्दू तर्जुमा है। इस किताब के अपने ज़माने में बड़ी वज़ीराई हुई और आज भी ये किताब क़द्र की निगाह से देखी जाती है। मीर का कारनामा ये है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी के हालात ख़ुद कलमबंद किए हैं, जो उनको और उनकी शायरी को समझने में बेहद मावेन साबित होते हैं और उन तमाम तर गलत फहमियों को दूर करते हैं जो मीर के मुतालिक बेबुनियाद हवालों से राह पा गई थी। और निसार अहमद का कारनामा यह है कि उन्होंने इस अहम किताब को एक मानूस ज़बान से रोशनास कर दिया और मीर पर काम करने वालों के लिए बुनियादी माख़ज़ फराहम कर दिया। अब हम बात करेंगे मीर तकी मीर की जो खुद नविश्त है उसके जायज़ा, मतलब हम उसका जायज़ा लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि ज़िक्र मीर का जो खुलासा है वो ये है कि मीर का पूरा नाम मीर तकी था। नाम के आखिर में उन्होंने एक और मीर का इजाफ़ा कर लिया था जो उनका तखल्लुस बना। उनके बुज़ुर्ग मुल्क हिजाज़ से दक्कन होते हुए आगरा पहुँचे और वहीं अक़ामत इख्तियार कर ली। मीर के दादा के 2 बेटे थे। एक का तो जो है वो खलल दिमाग के सबब जवानी में ही इंतकाल हो गया था और उनके छोटे जो बेटे थे वो मीर के वालिद थे। तो जो मीर के वालिद थे उनका जो रुझान था वो मज़हब की तरफ ज़्यादा था। चुनांचे दुनिया को तर्क कर कर उन्होंने दीन का रास्ता इख्तियार किया और इस मैदान में ऐसी रियाज़त की, ऐसे बड़े बड़े मुजाहिदे किए कि दरवेशी की मंजिल तक पहुँच गए। इसी बाइस वो अली मुत्तकी के ख़िताब से मुमताज़ हुए। मीर के वालिद जो थे वो रोज़ व शब खुदा की याद में रहते थे और उन्होंने ख़ुद तो खुदा से इश्क किया ही और दूसरों को भी खुदा से इश्क करने की तालीम दी और ज़ोर देकर कहा कि इश्क करो, इसलिए कि इंसान को इंसान बनाता इश्क है। इश्क ही जो है वो कुंदन करता है। मीर ने अपने वालिद के इस मसलक की जी खोल कर तारीफ़ की है और इश्क के फ़लसफ़े पर काफ़ी खामफराई फरमाई है। उन्होंने अपने दादा की जो है वो बुज़ुर्गी के मुतालिक कई किस्से भी दर्ज किए हैं। ज़िक्र मीर में मीर ने अपने वालिद की बुज़ुर्गी के किस्से तो बयान किए ही हैं, साथ ही अपने चाचा एहसानुल्लाह की दरवेशी के वाक़यात पर भी काफ़ी तवज्जो सर्व की है। ज़िक्र मीर के इब्तदाई हिस्से की ख़ास बात यही है कि उन्होंने अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों, ख़ुसूसन अपने दादा, अपने वालिद और अपने चाचा के ख़ास तौर से बयान किए हैं। तीनों के तक़वे और बुज़ुर्गी के किस्से भी तफसील से बयान किए हैं। बुज़ुर्गी के किस्सों के बयान के दौरान मीर ने जगह जगह मुख्तलिफ़ अनावीन के तहत तसव्वुफ़ के नकात और उन
قصوں کے نچوڑ اور زندگی کے کشید کیے گئے اخلاقی عطر کو بھی پیش کیا ہے۔ اس کتاب کا دوسرا اہم اور بنیادی حصہ وہ ہے جو میر سرگزشت کے عنوان سے میر نے بیان کیا ہے۔ اس حصے میں میر نے اپنے یتیمی سے لے کر دور جدوجہد تک کے حالات قلم بند کیے ہیں۔ اس حصے میں میر نے باپ کے سائے سے محروم ضرور ہو گئے ہیں، مگر چھاؤ کے لیے انہوں نے کسی کی مدد نہیں لی۔ اور یہاں پر جیسے کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ میر جب 11 سال کے تھے تبھی ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جو ان کی جتنی بھی تمام زندگی رہی وہ بہت افراتفری سے بھری ہوئی رہی، اور کیا کچھ انہوں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا، دلی کی بربادی ہوئی یا خود کا جو خستہ حالی ہے روزگار کو لے کر سب۔ تو پھر آگے یہ ہے کہ اس حصے میں میر نے باپ کے سائے سے محروم ہونے کا جو ہے وہ بیان تو کیا ہے، لیکن کسی سے کبھی مدد طلب انہوں نے نہیں کری، خود دھوپ میں تپتے رہے، حالات کے تھپیڑے کھاتے رہے، مگر اس کے سامنے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے۔ اس حصے کی سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ میر نے اس میں اپنی خودداری اور غیرت مندی کو اپنا موضوع بنایا ہے۔ اس کا اظہار ان کے اس شعر سے بھی ظاہر ہے کہ اپنا ہی ہاتھ سر پا رہا اپنے یا صدا، مشفیق کوئی نہیں ہے کوئی مہرباں نہیں۔ اپنے وطن میں جب میر کو ٹھکانہ نہ مل سکا تو انہوں نے دلی کا سفر کیا۔ دلی میں ایک نواب صاحب نے 1 روپیہ روزانہ وظیفہ طے کر دیا، اس سے میر کا گزارا چلتا تھا۔ اس کے بعد اپنے سوتیلے بڑے بھائی کے ماموں سراج الدین علی خاں آرزو کے احسانات کا بھاری بوجھ اٹھانا پڑا۔ آرزو کے پاس کچھ دنوں تک رہے، مگر بھائی نے اپنے ماموں خان آرزو کو خط لکھ کر شکایت کری کہ میر محمد تقی فتنہ روزگار ہیں، اس کی تربیت ہرگز نہ کرنی چاہیے بلکہ دوستی کے پردے میں اس کا کام کر دینا چاہیے۔ خان آرزو نے اپنے بھانجے کے کہنے پر میر کے ساتھ جو ہے وہ ایسا برا سلوک کیا جس سے بددل ہو کر میر وہاں سے نکل آئے۔ ذکر میر کا بڑا حصہ میر کے سفر اور اپنے زمانے کے سیاسی اور سماجی حالات کے بیان پر مشتمل ہے۔ میر آگرے سے دلی اور دلی سے آگرہ جو ہے تو بار گئے ہی، لیکن دوسرے شہروں کا بھی سفر کیا۔ یہ تمام سفر تلاش معاش کے لیے کرنے پڑے، یعنی میر نے اپنے عہد کے تاریخی اور سیاسی حالات، معاشرتی معلومات اور ملک کے اندرونی و بیرونی خانہ جنگیوں کی تفصیلات کا ذکر تمام تجزیات کے ساتھ کیا ہے۔ اس حصے میں میر نے بڑے ہی پراثر انداز میں یہ دکھایا ہے کہ عہد مغلیہ کس طرح زوال پذیر ہوا، یعنی وہ کیسے ختم ہونے لگا، اس کی سلطنت کی دوڑ کیسے ڈھیلی پڑتی گئی، کیسے بادشاہ وقت کمزور اور بے قوت ہوتے گئے، اور اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد بہت سے مغل بادشاہ ایسے کمزور اور بے اثر ہو گئے کہ ملک میں چاروں طرف بدامنی اور افراتفری پھیل گئی، آپسی رنجشیں اتنی بڑھیں اور خود مختاری کا ایسا نشہ طاری ہوا کہ مغل فرمانروا تخت نشینی اور اقتدار کے ہوس کے نشے میں اندھے ہو کر ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے لگے۔ میر نے ایک طرف تو مغلوں کی آپسی عادتوں کا بیان کیا ہے تو دوسری طرف یہ بھی دکھایا ہے کہ کس طرح جو ہے وہ مرہٹے اور روہیلے اپنے حملوں اور ہتھ کنڈوں سے شہر دلی کو اجاڑنے پر تلے ہوئے تھے اور یہاں کے امن و سکون کے ماحول کو غارت کر رکھا تھا۔ ذکر میر ایک طرح کی تاریخی دستاویز ہے جس میں میر کا زمانہ سانس لے رہا ہے۔ ذکر میر میں میر نے اپنی آپ بیتی پر کم اور اپنے عہد کی جگ بیتی پر زیادہ توجہ صرف کی ہے۔ اس اعتبار سے ذکر میر کی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ یہ کتاب اپنے زمانے کی سچی تاریخ کو پیش کرتی ہے۔ اس کی اہمیت ایک اور اعتبار سے بھی بڑھ جاتی ہے کہ مصنف نے اسے بیان کر کے دنیا کے سامنے اپنے تجربات، مشاہدات کا نچوڑ بھی پیش کیا ہے۔ عبرت و خاتمہ کے عنوان سے لکھا گیا کتاب کا یہ آخری حصہ
دنیا کو یہ پیغام دیتا ہے کہ کسی بھی شے کو شبات نہیں، سب کچھ ختم ہو جانا ہے۔ یہ دنیا جائے اسرت ہے، اس لیے دنیا والوں کو چاہیے کہ وہ عبرت پکڑیں اور اپنی آخرت کی فکر کریں۔ میر نے یہ کتاب فارسی میں لکھی ہے اور اس زمانے کی زبان استعمال کی ہے جو مرصع اور مقصع اور مجصع ہوا کرتی تھی۔ نثار احمد فاروقی نے جب اسے اردو میں منتقل کیا تو اس بات کا بھی پورا خیال رکھا کہ فارسی زبان و حسن اردو میں بھی برقرار رہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری جو ویڈیو ہے وہ پسند آئی ہوگی، تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت بہت شکریہ۔